अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डी लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। और ये एक नावल तो नहीं, ये एक सीरीज़ है जिसकी मुख्तलिफ़ छोटी छोटी कहानियाँ हैं। तो आज उसी का जो है एक हिस्सा आपसे शेयर करने जा रही हूँ। और इस सीरीज़ की फरमाइश जो है वो हमसे की है ताबिया अज़ीज़ ने। कहानी का नाम है हमसे है ज़माना। मुसन्निफ़ा है समरा बुखारी। और आज आप सुनने जा रहे हैं इसकी किस्त नंबर 10। आज जवादी और शिबली स्कूल से बेहद ख़राब मूड के साथ आए थे। दोनों इकट्ठे शिबली के घर में दाखिल हुए, लेकिन रुख उसके कमरे की तरफ नहीं बल्कि दादी के कमरे की जानिब था। दादी अभी अभी टीवी पर एक सैड सीरियल देखकर कहकहे लगाते और उसके राइटर को जी भर के उल्लू गधा कहने के बाद अपने कमरे में आई थीं और अब मुलाजमा को उस नालायक राइटर के कारनामे सुना रही थी। लो भला बताओ, ये कोई बात है भला? एक किस्त में लड़की को तलाक होती है, अगली किस्त में दिखा दिया जाता है वो निगोड़ी ख्वाब देख रही थी, तलाक वलाक कुछ नहीं हुई। एक किस्त में एक्सीडेंट में लड़का मर जाता है, अगली किस्त में फिर दंदनाता फिरता है। अभी अभी यहीं तक पहुंची थी कि दोनों कमरे में दाखिल हुए, बगैर दुआ सलाम के धप से बेड पर आ गिरे। तुम्हें क्या हुआ? तमीज़ अदब सब भूलते जा रहे हो, मगर याद रखो दादी भी बेमुहार छोड़ने वाली नहीं है। चलो वापस चलो, दरवाजे के करीब खड़े होकर कहो दादी अस्सलाम वालेकुम और दुआएं लो मेरी। ऐसे ही दे दें दुआएं, देते कौन सा खर्च आता है? जवादी ने लापरवाही से कहा। अरे कदर करो इन दुआओं की, कल को हम नहीं होंगे तो तरसोगे। आज जितनी बद्दुआएं हमें मिली हैं ना, उसके बाद कल का सूरज देखने की उम्मीद किसे है? शिबली ने हाथ उठाकर गुस्से से बताया। करो उल्टे काम, कूदो हर किसी के मामले में, दादी लहक कर बोली थी। सारा कसूर आपके मुन्ने भाई नाना मामू का है। चले हैं स्कूल में फंक्शन अरेंज करने, 50 रुपये एंट्री टिकट के रखे हैं, उस पर बच्चे को ज़बरदस्ती 5-5 टिकट लेने और पैसे वसूलने की जिम्मेदारी हम नाजुक जानों को सौंपती है। हाय क्या बताएं दादी, आज बच्चों की माँ ने आकर क्या क्या बातें सुनाई हैं हमें। नाना मामू तो अपना शानदार ऑफिस बंद करके बैठे ऊँगते रहे और हम। जवादी की आवाज़ आंसुओं में डूब गई। तुम्हारे स्कूल की उस्तानियाँ कहाँ मर गई थीं? बुलाना था ना बदतमीज़ माओं के दांत खट्टे करने को। अरे वो क्यों देती भला हमारा साथ? नाना मामू ने इस माह उन्हें तनख्वाहों से महरूम रखा है। अकाउंट का शोबा हम बदनसीबों के पास है, चनाचे इधर से बुरी भली भी हमें ही सुननी पड़ती है। बस कह दिया, आज से ये टिकट की फ़रोख्त वाला खेल हम नहीं खेल रहे। है ख्वामखा, ज़रा तरीके सलीके से काम करो तो हो जाएगा। अब क्या टिकट इस्त्री करके फिर हैंग करके पकड़ाएं? तरीका सलीका, हाँ, शिबली ने चिढ़कर कहा था। चल गुस्सा थूक, आज तेरी माँ ने कोफ्ते बनाए हैं, दोनों भाई मुंह हाथ धो लो फिर खाना खाते हैं, दादी ने पुचकारा था। ऐसे मौका कभी कभार आते थे। शिबली इस लाड के ज़ेर असर ठिनक कर उनके करीब बिस्तर पर दराज हो गया। चल, एक तो गधे की तरह अड़ियल बड़ा है, प्यार की ज़ुबान तेरे पे उल्टा असर करती है। दादी, आज आपको नाना मामू से इस जुल्म का हिसाब लेना होगा, वरना क़यामत के दिन नाना मामू का गिरेबान होगा और हमारे हाथ, जवादी ने धमकाया। अरे जो कुछ नाना मामू दुनिया के साथ कर रहे हैं, मुझे लगता है दुनिया वालों ने इधर ही उनका गिरेबान चाक कर देना है, उधर वो बगैर गिरेबान के ही मुंह छुपाए घूम रहे होंगे। दफ़ा दूर हया कर कुछ। दादी ने शिबली की पेश गोई सुनी तो दहलकर एक हाथ जड़ दिया। इससे ज़्यादा वजनी चपेड़े पड़ेंगी रोज़े हशर मासूमों को सताने वाले को। करना खाओ मेरा, चलो निकल जाओ, मुंह धोना है तो धो, नहीं तो ऐसे ही रोटी खाओ और निकल जाओ मोहल्ले के दौरे पर। दादी का मूड गारत हो गया था। क्यों घर बैठे अच्छे नहीं लगते? भला आपको कौन से दुख दिए हैं हमने जो घर से निकालने के दर पे रहती हैं? बहू ओ बहू, दादी शिबली की अम्मी को पुकारने लगी। जी अम्मा, खाना तैयार है, आखिरी फुल्का तवे से उतार रही हूँ, किचन से ही जवाब आया। आय हाय, तू क्यों खड़ी हो गई रोटियां डालने? ये शीदा कामचोर क्या मैंने डेकोरेशन पीस के तौर पर रखी है? फिर तासुफ से शिबली को देखा और बोली, अल्लाह ऐसी बेहिस औलाद दुश्मन को भी ना दे। अब क्या रोटियां मैं डाला करूं? तू किसी काबिल हो जा तो मैं तेरी शादी करूं ताकि मेरी बच्ची को भी कुछ आराम मिले। मैं किस काबिल नहीं हूं ये बताएं? वो सीना फुलाकर उनके सामने खड़ा हो गया। जा जा, मुझे ये मस्करियाँ अच्छी नहीं लगती। और सुन, शाम को तेरे साथ बाज़ार चलना है मुझे। बाज़ार में क्या मज़ा आएगा? पार्क में चलते हैं, फिर रात का खाना किसी अच्छे से रेस्टोरेंट में खाकर वापस आ जाएंगे। मुझे अपनी नई ऐनक बनवानी है, फ्रेम पसंद करूँगी। जवादी इस अरसे में उठकर किचन में चला गया। अपना और शिबली का खाना चची से निकलवा कर अभी किचन से निकल रहा था कि मोहल्ले के एक बच्चे ने एंट्री दी। जवादी भाई, शकील की अम्मी आपको बुला रही हैं। वे जवादी, कौन आया है? दादी ने कमरे में बैठते ही बच्चे की आवाज़ सुन ली थी। कोई नहीं दादी, हमसाये की मुर्गी गलती से हमारे घर आ रही थी और अब घबरा कर चिल्ला रही थी। आए हाय, इधर किस हमसाये ने मुर्गियाँ पाल लीं? दादी को हैरत हुई।
शिबली भी उनके कमरे से निकल आया और जवादी के साथ अपने कमरे में आ गया। जिस वक्त शकील के यहाँ पहुंचे, दादा सेठ के लोला फरमा रहे थे। खराटों की आवाज़ लाउंज में भी मौसीकी बखेर रही थी। बिल्कुल तबले वाली झलक है, जवादी ने तबसरा किया। नहीं, मुझे तो लगता है जैसे शेर बांसुरी बजा रहा है, शकील ने मुतासिर होकर कहा। शकील ने शेर और बांसुरी का तस्वुर किया, फिर ज़ोर से हंस पड़ा। वो असल में आज अब्बा जी ने पाए खाए हैं ना। तो खाला सुनारन ने अजीब सी वजाहत पेश की तो शिबली बोला, क्या हड्डी गले में फंस गई है, उसमें से गुजर कर आ रही है, इसलिए इतना शोर है? वे पता नहीं तुम फजूल बातों पर इतना गौर क्यों करते हो। मैंने बुलाया था कि मेरी शकीला के ससुराल वाले दिन रखने आ रहे हैं, इसी सिलसिले में कुछ मशवरे करने थे। पहली बेटी ब्याह रही हूँ, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। फिर तो आपने ठीक तजर्बाकार लोगों को बुलाया है। हम दोनों तो खुदा के फजल से 3 बेटियां ब्याह चुके हैं, चौथी की तैयारी है। शकील फिर मुंह फाड़ कर हंसने लगा तो खाला ने उठकर बड़ी संजीदगी से गुद्दी पर 2 तमाचे जड़ दिए। हंसी को वहीं ब्रेक लग गई। अब बताओ, ऐसे मौका पर उधर से आने वाली दुल्हा की हर रिश्तेदार औरत को जोड़ा दूं या सिर्फ दुल्हा की अम्मा को देना ही काफ़ी होगा? अगर इतने फालतू जोड़े हैं आपके पास तो हमें दें, हम इतवार बाजार में स्टॉल लगा लेते हैं, जवादी ने बड़ी संजीदगी से कहा। मुझे पता है तुम इन रस्मों के खिलाफ हो, पर बेटी का मामला है, कुछ ना कुछ तो करना बनता है। मेरा नहीं ख्याल जोड़े देने से लड़की को ससुराल में ज़्यादा इज्जत मिल जाएगी, बल्कि आज सबको जोड़े डालेंगी, शादी पर सारी चंडालें सोने के जेवर की तवक्को करेंगी। मैं तो कहता हूँ दफ़ा करो और दिन रखने पे ख़ानदान भर की निकियाँ क्यों जमा हो रही हैं। 2-4 बुज़ुर्ग आ जाएँ उधर से, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह। आहो, हमारे ज़माने में तो ऐसा ही होता था, पर अब नए ज़माने के नए रिवाज। पूरे 40 रिश्तेदार आ रहे हैं, उनके मर्द तो 1-2 ही होंगे, बस शौखी जनानियाँ इकट्ठी होकर आ रही हैं। तो बस फिर उन सब के साथ शौखी करना ही बेहतर है। शकील खाने में जमाल गोटा मिला देना। वे चुप करो। खाला सुनारन को हंसी आ गई, फिर संभल कर बोली, उल्टी मत ना दो, कोई काम का मशवरा दो। अब्बा जी तो कह रहे हैं, साफ कह दो इतने खटराक की ज़रूरत नहीं, बस फ़ोन पर तारीख पक्की कर लेते हैं। दादा सेठ को याद दिलाइए कि वो अमेरिका में और लड़के वाले नेपाल में नहीं बैठे। दोनों अल्लाह के फजल से एक शहर में जलवा अफरोज़ हैं। आने जाने के रास्ते बंद ना करें। तुम्हें तो पता ही है अब्बा जी पर कभी कभी कंजूसी के दौरे पड़ते हैं। तुम बताओ फिर क्या करूं? सबसे पहले तो ये करें कि उनके यहाँ कहला भेजें। हमारे यहाँ रिवाज है, लड़के वाले जब दिन रखने आते हैं तो लड़की की बहनों और सहेलियों के जोड़े और तहाइफ लाते हैं। बाकी प्रोग्राम उनका जवाब आने के बाद बताएंगे। आहो, ये भी ठीक है। जिस दिन वो लोग दिन रखने आएंगे ना, तुमने तो ज़रूर आना है। फिक्र ही ना करो जी, हमें पता है ऐसे मौक़ों पर हमारी मौजूदगी नागज़ीर है। दोनों उठ खड़े हुए। अभी उनकी गली में थे कि शिबली का मोबाइल बजने लगा। देखा, नंबर जेबा के घर का था। झट कान से लगाया, लेकिन जो खबर सुनने को मिली परेशान हो गया। जेबा की बहन बता रही थी, बाजी की तबीयत ख़राब है, अम्मी और छोटा कामी उन्हें अस्पताल लेकर गए हैं, डॉक्टर ने एडमिट कर लिया है। सारी बात जवादी को बताई। फिर घर आए तो उन यहाँ इतला पहले ही आ चुकी थी। दादी बेहद परेशान उनकी राह देखती सहन में चक्कर काट रही थी। देखा तो बरस पड़ी। निकले रहा करो सैर सपाटों पर। इधर वो गरीब छोटे से बच्चे कामी और जवान बीमार लड़की के साथ पता नहीं कहाँ कहाँ ख्वार हो रही होगी। हम जा रहे हैं दादी। उसने कमरे में जाकर मोटरसाइकिल की चाबी उठाई। ये कुछ पैसे रख लो, ज़रूरत पड़ सकती है। दादी ने 1000 के कुछ नोट जवादी को पकड़ाए। दोनों घर से निकल आए। ज़ेबा की अम्मी आंटी जकिया से रब्ता किया। पता चला उनके इलाके के करीब एक सरकारी अस्पताल में ज़ेबा एडमिट है। बुखार हो रहा है उसे। एक्सक्यूज़ मी, मिस ज़ेबा कौन से वार्ड में है? शिबली ने करीब से गुजरती हुई मोटी सी नर्स से सवाल किया। मिस ज़ेबा, उसने नाक पर उंगली रखकर नाम पर जोर दिया, फिर इस बात में सर हिलाया। नाम से तो कुड़ी लग रही है, तो जाहिर है मर्दाना वार्ड में नहीं हो सकती, कहकर हमारा और आगे बढ़ने लगी। जी, ख़वातीन का वार्ड किधर है? मैं उधर ही जा रही हूँ, आ जाओ मेरे साथ। वैसे तुम ज़ेबा के क्या लगते हो? कहीं तुम्हारा नाम मोहम्मद अली तो नहीं है? जब मैं छोटी होती थी, मोहम्मद अली ज़ेबा की फिल्में स्कूल से भागकर देखा करती थी। दोनों ने उसकी बकवास पर ध्यान नहीं दिया। वार्ड से बाहर आंटी से मुलाकात हो गई। बता रही थी ज़ेबा की हालत कुछ संभली है। बस बेटा क्या करती, घर में कोई मर्द तो है नहीं। उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो रही थी। घबराकर मैंने खाला जी को फ़ोन कर दिया, और ये उनकी मोहब्बत है कि फ़ौरन कहा, शिबली जवादी को फ़ोन करो। हमारी मोहब्बत भी देखे ना, फ़ौरन चले आए। जवादी ने आहिस्तगी से कहा। बस जी स्टॉप, आगे नहीं जा सकते, ये औरतों का वार्ड है। डॉक्टर साहब की तरफ से सख्ती से हदायत है, मर्द मुंह उठाकर अंदर मत घुसें। स्टाफ नर्स तनकर दरवाजे पर खड़ी हो गई। खाला प्राइवेट कमरा ले लेते हैं। शिबली ने वार्ड की हालत पर नज़र डाली और खाला जकिया से कहने लगा। वो खामोश नहीं, उनकी झिझक से समझ गया और जवादी को उनके पास खड़ा करके चला गया। ज़ेबा के लिए प्राइवेट रूम का बंदोबस्त हो चुका था और उसे उधर शिफ्ट कर दिया गया था।
وہ ہوش میں تھی لیکن نقاہت بہت زیادہ تھی، آنکھیں بند کر کے لیٹی تھی۔ خالہ ذکیہ پریشان صورت بنائے بیٹی کو تک رہی تھی۔ مریضہ کو تھوڑا بہت کھلاؤ پلاؤ، دوائی دینی ہے میں نے، وہی اسٹاف نرس کمرے میں جھانک کر بولی تھی۔ پھر ان دونوں کو موجود پایا تو اندر آ گئی۔ ویسے یہ روم لے کر بڑا اچھا کیا جی آپ نے، کیسی ملوک کڑی ہے، ادھر بھلا رہ سکتی تھی؟ ویسے کسی زمانے میں بھی بڑی ملوک سی ہوا کرتی تھی۔ نام تو میرا زرینہ کوثر تسنیم ہے، پر لوگ مجھے نازک پری کہا کرتے تھے۔ کون لوگ تھے وہ؟ جوادی نے حیرت سے دریافت کیا۔ بیٹھیں گے کسی دن، چائے پئیں گے ایک ساتھ، پھر بتاؤں گی کون لوگ تھے۔ اب اس وقت تو ڈیوٹی پر ہوں اور مرن جوگیاں نرساں فوراً شکایت لگا دیتی ہیں۔ ویسے تم لوگوں نے ابھی تک نام نہیں بتائے اپنے۔ پیار سے جو بھی کہیں ہمیں قبول ہے۔ شبلی کی بات پر آنکھیں بند کر کے بیڈ پر پڑی زیبا نے آنکھیں نیم وا کی تھیں، لیکن شبلی اس وقت زرینہ کوثر تسنیم کی جانب متوجہ تھا۔ اچھا جی، محترمہ نے خوفناک کہکہا لگایا، پھر بولی، اس کا مطلب ہے بہت نام ہے تمہارے کہ تم سے پیار کرنے والیاں تو قدم قدم پر ہوں گی۔ ایک اور مردانہ وار کہکہا لگا کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ ماشاء اللہ، ماحول تو بڑا خوشگوار ہے ادھر کا۔ جوادی کا اشارہ مس زرینہ کی جانب تھا۔ خالہ ذکیہ بولی، صبح سے مریضوں کے ساتھ بدتمیزی کر رہی ہے، اب تم لوگوں کو دیکھ کر اور کچھ یہ پرائیویٹ روم کی برکت نے اس کا موڈ بدل دیا ہے۔ امی ان سے کہہ دیں زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں۔ اتنی بیماری کے باوجود زیبا کا پورا دھیان ان کی جانب تھا۔ بھائی رشتہ دار ہیں تمہارے، تیمارداری کو آئے ہیں، اس میں قابل گرفت بات کون سی ہے؟ شبلی نے معصومیت سے آنکھیں پٹپٹائی۔ جو میں کہہ رہی ہوں اچھی طرح سمجھ رہے ہو۔ ارے زیبا بچی، شکریہ ادا کرو ان کا، بڑا ساتھ دیا ہے انہوں نے میرا، خالہ نے بیٹی کو سمجھایا۔ شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے خالہ، آپ تکلیف میں ہو تو بھلا میں بھی چین سے بیٹھ سکتا ہوں۔ شبلی نے زیبا کو نظر میں رکھ کر بظاہر خالہ سے کہا تھا۔ جیتے رہو، بڑا آسرا ہے مجھے خالہ جی اور تم لوگوں کا۔ خالہ چلیے میرے ساتھ، آپ کو کھانا کھلا لاتا ہوں، مجھے پتا آپ نے کچھ نہیں کھایا ہوگا۔ یہ شبلی ہے زیبا کے پاس، آئیے میرے ساتھ۔ مجھے بھوک نہیں ہے، بس تھوڑی دیر تک گھر سے طوبہ اور کامی آ جائیں گے، پھر میں گھر چلی جاؤں گی، وہ رہیں گے زیبا کے پاس۔ انہوں نے اپنے چھوٹے بچوں کے نام لیے۔ ارے کامی تو صبح بھی آپ کے ساتھ ادھر خوار ہوتا رہا ہے، آرام کرنے دیں اسے، اور طوبہ بیچاری بھی اسپتال کے ماحول میں پریشان ہوگی، انہیں رہنے دیں۔ یہ جوادی آپ کو گھر بھی چھوڑ آتا ہے، میں زیبا کے کمرے کے باہر کرسی ڈال کر بیٹھ جاتا ہوں، جیسے ہی یہ کسی کام سے پکارے گی فوراً حاضر ہو جاؤں گا۔ جوش سے کہتے کہتے اسے خیال آ گیا تھا، خالہ جوان جہان حسین لڑکی کے پاس اسے اکیلا تو ہرگز نہیں چھوڑیں گی۔ امی آپ جائیں، طوبہ کو بھیج دیں، زیبا نے نگاہت زدہ آواز میں کہا۔ کمال ہے، چھوٹی بہن کا احساس ہی نہیں، شبلی نے دھیرے سے کہا۔ اچھا شبلی، میں تو خالہ کو گھر لے کر چلتا ہوں، جب تک طوبہ اور کامی نہیں آ جاتے تم خیال رکھنا۔ انداز مانی خیز تھا۔ ہاں جلدی جاؤ، خالہ گھر جا کر زیبا کے لیے کوئی ہلکی پھلکی سی چیز بنا کر بھیج دینا، جوادی لے کر ہی واپس آئے گا۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، زیبا بیٹی تم سونے کی کوشش کرو، شکر ہے اللہ کا اب تو بخار کم ہے۔ شبلی بیٹا، تم یہ کرسی دروازے کے باہر رکھ کر بیٹھ جاؤ، وہ جاتے جاتے ہدایت کر رہی تھیں۔ اس نے جھٹ عمل کیا اور کرسی لے کر باہر آیا، لیکن جو ہی وہ جوادی کے ساتھ نکلی، شبلی پھر کمرے میں تھا۔ کچھ کھانے کو دل تو نہیں کر رہا خدا نخواستہ؟ اصل میں یہاں ریٹ بہت ہوتے ہیں نا، مسکرا کر وضاحت کی۔ زیبا کے سر میں درد تھا، جواب نہیں دیا۔ ویسے گھبراؤ نہیں، میں نے سنا ہے جب آدمی زیادہ گناہ کر لیتا ہے تو پھر اللہ اسے دنیا میں سزا دینے کے لیے بخار میں مبتلا کر دیتا ہے۔ شبلی، میں سونا چاہتی ہوں۔ کمال ہے، ایسا سنہری موقع قدرت نے مہیا کیا ہے اور تم بے وقوف خرگوش کی طرح سو کر یہ موقع گنوانا چاہتی ہو۔ شبلی، مجھے انجیکشن سے بہت خوف آتا ہے اور یہ لوگ تو بس انجیکشن پر انجیکشن لگائے چلے جاتے ہیں۔ انہیں کہو مجھے کیپسول اور ٹیبلٹ دے دیں، انجیکشن مت لگائیں۔ پھر چلتے ہیں کسی لنگوٹی کسے بیٹھے بابے کے پاس، بس 2 پھونکوں میں کام تمام، میرا مطلب ہے بخار کا کام تمام کر دے گا۔ ہیلو جی، زرینہ کوثر تسنیم نے جھانکا، انہیں اکیلے پایا تو مانی خیز انداز میں آنکھیں پٹپٹائیں۔ او ہو، ہمارے ہسپتال کا تو ماحول ہی بدل گیا ہے۔ ویسے وہ خالہ جی اور دوسرا منڈا کدھر نکل گئے ہیں؟ اب تو مریضہ کے چہرے پر لالیاں بکھر رہی ہیں، لگتا ہے بخار سب بھاگ گیا۔ نہ ویسے کیا نام ہے تمہارا؟ عورتوں کے وارڈ میں بطور علاج تمہیں ہی نہ بھیج دوں؟ مردانہ وار کہکا اور ساتھ ہی شبلی کے کاندھے پر زور کا ہاتھ۔ زیبا تو تل ملا کر رہ گئی۔ لگتا ہے کڑی کو اعتراض ہے میری بات پر، وہ ایک کائیاں تھی۔ کڑی کے اعتراض کو گولی مارو، بس تمہارے سپولیے ڈاکٹروں کو اعتراض نہ ہو، وہ تو یہی چاہتے ہیں نا آدھا شہر بیمار پڑا رہے۔ آہو جی، بڑا ہی ظالم پیشہ ہے، سچی ہم نرسوں کا دم نہ ہوتا تو یہاں کوئی مریضوں کے اشک پہنچنے والا نہ ہوتا۔ آپ تو مجھے بہت ہی حساس دل کی مالک لگتی ہیں۔ او، آپ ہی وہ پہلے بندے ہیں جنہوں نے زرینہ کوثر تسنیم کے دل کو پہچانا ہے، ورنہ سارا اسپتال مجھے چالاکو، جادوگرنی تو کبھی جن کی بچی وغیرہ کہتا ہے۔ پر سچ بتاؤں بڑی دکھی ہوں میں،
उसने ज़ेबा को दवा खिलाते हुए कहा। क्या अपने नाप का यूनिफॉर्म नहीं मिलता? शिबली ने सेहतमंद सरापे पर चोट की। जवाब में फिर शाने पर एक हाथ पड़ा, हंसी और फिर बोली, सेहतमंद सरापे पर ना जाओ, दिल बड़ा छोटा सा है मेरा और उसमें दुख ही दुख भरे हैं। वैसे क्या नाम है तुम्हारा? अभी तक नाम नहीं बताया तुमने। नामों में क्या रखा है? ना ये क्या बात हुई भला? नामों में बड़ा कुछ रखा है, बल्कि सब कुछ रखा है। अब अगर कोई मुझे जिन की बच्ची कहे और दूसरा नाजुक परी कहकर बुलाए तो मुझे किसके लिए मूड खराब करना चाहिए? नाजुक परी कहने वाले के लिए, शिबली ने झट कहा। हैं? उसने हैरत से देखा। हाँ भाई, झूठ जो बोल रहा होगा, झूठे बंदे को कोई रियायत नहीं देनी चाहिए। क्यों? ना मैं तुम्हें जिन की बच्ची दिखाई देती हूँ? वो खफगी से बोली। हो सकता है ये मेरी नज़र का धोखा हो, शिबली ने तसल्ली दी, तरदीद नहीं की। लो जी, कुड़ी तो सो गई। असल में दवाओं में असर होता है ना। कैसा असर? ओहो, घबराओ तो नहीं, नींद आ जाती है इन्हें खाकर। चलो चाय पीने चलते हैं। अच्छा ना देना पैसे, मैं दे दूंगी। तुम्हारी सारी तनख्वाह तो चाय पर ही उठ जाती होगी, शिबली ने चोट की। ऐसी वैसी ना समझो, बस तुम्हें अपनी दुख भरी दास्तान सुनाने को जी चाहा था, इसीलिए सोचा कुछ देर तुम्हारे साथ बैठूं, वरना मैं कब किसी को लिफ्ट कराती हूँ। मैं इसे अकेला छोड़कर नहीं जा सकता, यहीं पिला दो ना। अस्पताल से क्या कोई चुप के ले जाएगा? कमाल है, तुम तो ऐसे निगरानी कर रहे हो जैसे ये नन्ही बच्ची है। मरीज़ है भाई। कुछ नहीं होता, दवाई दे दी है मैंने। शिबली ने कुछ सोचा, फिर उसके साथ हो लिया। कुछ देर के बाद वह अस्पताल की कैंटीन में मौजूद थे। हक हाँ, किधर से शुरू करूं? बस ये ज़रीना कोसर तस्नीम तो दुनिया में आई ही दुख सहने के लिए है। छोटी सी थी कि माँ घर से भाग गई। अकेली? शिबली ने पूछा। नहीं, मेरे अब्बे के साथ। ओ ना, क्या मतलब है अकेली? मेरा मतलब है तुम्हें साथ लेकर नहीं गई। उसे अपने आशिक से इस सिलसिले में पहले ही बात कर लेनी चाहिए थी। 6 बच्चों की माँ थी वो, कोई मैं अकेली तो नहीं थी जो उससे बात कर लेती। ओह, 6 बच्चे? तो उस आशिक ने तुम्हारी माँ को भगाने का फैसला ही क्यों किया? क्या इस शहर में कवारियों या कम बच्चे वालियों की कमी थी? दफ़ा करो उसे, मैं तुम्हें अपनी कहानी सुना रही हूँ। अच्छा मेरी सुनो। जब मैं कुछ बड़ी हुई तो मेरी 16 साला बहन एक बाबे के साथ भाग गई। बाबे कहाँ भाग सकते हैं? छैल छबीली बहन ही लेकर भागी होगी ना। तुम तो कहती थी कहानी बड़ी दुखी है, जबकि ये तो अंधे इश्क की दास्तान है। वो पहला उल्लू का पट्टा 6 बच्चों की माँ पर फिदा हो गया और इधर 9 खैज उम्र की लड़की एक बाबे पर मर मिटी। बस जी, फिर मेरे अब्बे का औरत पर से एतबार उठ गया। हालांकि उसका एतबार औरत की अकल पर से उठना चाहिए था, शिबली बड़बड़ाया। कमबख्ती आई मेरी और मुझसे बड़ी बहन की। अब्बा बड़े जुल्म तोड़ता था हम पर, कहता था तुम भी एक दिन भाग जाओगी। बस इसीलिए उसने मुझसे बड़ी बहन की शादी उस वक्त कर दी जब वो 13 साल की थी। और दुल्हा? शिबली ने दिलचस्पी से पूछा। दुल्हा? हाँ, छुआरे जैसी शक्ल वाला, गुर्बत का मारा। बस अब्बे को तो मेरी बहन को ब्याहने की जल्दी थी। मेरी बहन ने 5 साल रो धो के गुजारे, फिर उसे छोड़कर अपनी पसंद की शादी कर ली। अब्बा को यह भी गवारा नहीं था। मुझ पर तो जुल्म के पहाड़ टूट पड़े। इधर मैं 14 साल की हुई, उधर अब्बा ने मेरी भी शादी कर दी और मुझे अब पता चला दुनिया जहन्नुम कैसे बनती है। सच्ची बड़ा ही जालिम है मेरा घर वाला। कमाती भी मैं हूँ और मार भी मैं ही खाती हूँ। बात बात पर कत्ल की धमकी देता है। मेरे बाप की तरह ही शक्की मिजाज भी है। बात बात पर कत्ल की धमकी, यानी आप फरमाती हैं आज मैंने कीमे के पराठे बनाए हैं, वो आंखें लाल करके फरमाते हैं चुपकी बैठी रहो, कत्ल कर दूंगा। शिबली ने गहरी नज़र से जांचते हुए कहा था। ये बात नहीं, तुम्हारा मतलब है मैं झूठ बोल रही हूँ? वो बुरा मान गई। फिर वजाहत करो ना। फिर कभी सही तुम समोसे खाओ, यहाँ समोसे बड़े अच्छे मिलते हैं। शिबली ने हैरत से अपने और उसके दरमियान सजी मेज़ को देखा जिस पर चाय के सिर्फ 2 कप धरे थे। खातून, मुझे लगता है मेरी नज़र काफ़ी कमज़ोर हो रही है। समोसे तक नहीं देख पा रहा और सूंघने की हिस्स भी धोखा दे गई है। खुशबू तक नहीं आ रही। समोसे मंगवाओगे तब ना? वो मासूमियत से मुस्कुराई। कुछ भूख तो महसूस हो रही थी। शिबली ने ऑर्डर दे दिया। 4 समोसे आए, जिनमें से 3 ज़रीना कोसर ने फ़ौरन अपनी प्लेट में मुंतकिल कर लिए। आप समोसे खाकर जान बनाओ, मैं जाकर अपनी मरीज़ा को देखूं। शिबली उठ खड़ा हुआ। बहुत शुक्रिया तुम्हारा, कल रात से भूखी हूँ। जेब में इतने पैसे भी नहीं कि एक प्याली चाय ही अंदर उंडेल लेती। और शिबली ने यहाँ काम करने वाले छोटे को बुलाकर बिल अदा कर दिया। जब वो ज़ेबा के रूम में आया तो जवादी तूबा के साथ आ चुका था। ज़ेबा अभी सो रही थी। खाना बनाकर लाई हूँ, खा लीजिए, तूबा ने उससे कहा। तुम कहाँ गए थे यार? हालांकि मैं तो सोच रहा था चौखट पकड़कर बैठ जाओगे। इधर ही था यार, ये सो गई थी, मैंने सोचा कैंटीन चेक कर आऊँ। बाजी ठीक तो है ना? तूबा ने पूछा। बिल्कुल एकदम हट्टी कट्टी, मेरा ख्याल है कल तक छुट्टी मिल जाएगी, शिबली ने बशाशत से कहा। शुक्र है अल्लाह का, हम सब तो बहुत परेशान हो गए थे। मैं रात को बाजी के पास रहूँगी, आप दोनों भी घर जाकर आराम करें। आहो, फिर सारी उम्र के लिए ज़ेबा के ताने सुनो कि मेरी खातिर एक रात की नींद भी कुर्बान नहीं कर सके।
नहीं भाई, मैं बताऊंगी ना बाजी को, आपने कितना ख्याल रखा है इनका। छोड़ो मुन्नी, तुम दिल वालों की बातें नहीं समझोगी, इसे यहीं रहने दो। जवादी हंसा था। दरवाजे पर जोरदार दस्तक हुई, फिर आवाज़ आई, मैं किया जी, जाग रहे हो या सो गए हो? हम प्यार में चलने वालों को हाय चैन कहाँ आराम कहाँ। जवादी शिबली को देखकर गाने लगा था। जाग ही रहे हैं जी, लंग आओ। शिबली ने जवादी के गीत को नज़रअंदाज करते हुए कहा था। दरवाज़ा दहाड़ से खुला। एक सेहतमंद 50-55 साल खातून का खिलखिलाता चेहरा पूरी आबोताब से दिखाई देने लगा। या अल्लाह खैर, अस्पताल में ऐसी मुस्कुराहटें, लगता है कोई बड़ा सानहा बीता है। दिमाग ठिकाने पर नहीं रहा। शिबली ने तबसरा किया, नहीं नहीं, मिठाई का डब्बा भी पकड़ रखा है। जवादी की बात पर खातून ने बारीक सी आवाज़ में कहकहा लगाया, लेकिन इख्तिताम तक पहुँचते आवाज़ की टोन बदतदरीज भारी होती गई। माशाअल्लाह, लगता है इस कहके के पीछे बरसों की रियाजत है। दोनों ने इस फ़न की दाद दी। मुबारकां दो जी मुझे, खातून लहक कर बोली और कमरे में आ गई। क्यों, आपकी होने वाली सास आज मंगनी की अंगूठी चढ़ा गई है? जवादी उनकी उम्र को खातिर में ना लाते हुए झट से बोला था। मखौल करते हो खाला के साथ? फिर से वही काबिल तवज्जो कहकहा बरामद हुआ। फिर मिठाई उनकी जानिब बढ़ाई। पोता हुआ है मेरे घर, दादी बन गई हूँ मैं, एक फ़ख्र से सर उठाकर ऐलान करने के अंदाज में कहा। मेरी दादी के 2 पोते हैं, लेकिन कह कहे इस निखार से खाली हैं। आपके यहाँ क्या दुनिया से निराला पोता आया है? शिबली ने इकट्ठी 2 गुलाब जामुनें उठाते हुए सवाल किया था। पूरे 6 साल के बाद पैदा हुआ है कर्मा वाला। मैं तो मायूस हो चली थी। पुत्र का दूसरी जगह रिश्ता पक्का कर दिया था, पर जी अल्लाह हयाती दे पीर साहब को, उनकी करामत से बहू की गोद हारी हो गई। तो 6 साल से पीर साहब सो रहे थे, पुत्र का दूसरी जगह रिश्ता पक्का हो गया, बड़ी बहू के सीने पर सांप लौट गए, आशियाँ लुटने के करीब आ गया। उधर दूसरी के यहाँ जहेज का सामान इकट्ठा होने लगा कि अचानक पीर साहब को करामत दिखाने की सूझ गई। कमाल है जी। शिबली को जैसे ये बात हजम नहीं हो रही थी। पहुँचे हुए लोग हैं, हम गुनाहगार क्या जाने उनकी बातें। 5 साल मैंने चढ़ाए हाथ जोड़े पीर साहब के आगे, तब कहीं उन्होंने नजर करम की है। अल्लाह हयाती दे मेरे सोहने पीर को। इससे आधी नज़र न्याज तुम किसी अच्छी लेडी डॉक्टर को देती तो इंतज़ार ना करना पड़ता। पहले साल ही पोता आंगन में किलकारियाँ मारने लगता और आज प्रेप का होनहार स्टूडेंट होता, और अपनी ज़िंदगी में ही तुम उसके सर पर सेहरा सजाकर एक और बहू के सीने पर मूंग दलने का इंतज़ाम कर सकती। चल छोड़ जवादी, अगर ये सब हो जाता तो आज अस्पताल में ये लजीज मिठाई कैसे बढ़ती। शिबली ने एक बर्फ़ी का टुकड़ा मुंतखब किया। वाकई भाई, रब की रब जाने कहाँ कहाँ हमारा रिस्क रख छोड़ा है। जवादी ने रसगुल्ला उठा लिया और तूबा ने भी उनकी देखा देखी इंसाफ की सोची। हाथ तो 12 से बढ़ाया। खातून एक जोश के साथ बताती रहीं, पोता चन का टोटा है, बिल्कुल दादा पर गया है वगैरह। जब मिठाई के डब्बे पर निगाह पड़ी तो चेहरे का रंग बदल गया। मजीद हमले से बचने के लिए कमरे से निकल गईं। वाह वाह, अंडे बच्चे देने वाले पीर, तेरे कुर्बान जाऊं। जवादी झूम झूम के मिठाई खा रहा था। चल एक चक्कर जच्चा बच्चा वार्ड के बाहर लगा आते हैं, शिबली ने मशवरा दिया। तूबा हंसने लगी, फिर बोली, कभी कभी ब्लड देने की ज़रूरत भी पड़ जाती है। शिबली ने घबराकर कहा, और तूबा के कह कहे रुकने में नहीं आ रहे थे। चलो जी चलो, फालतू लोग कमरे से बाहर निकलो, डॉक्टर साहिबा राउंड पर आ रही हैं। जरीना, कौसर, तस्नीम साहिबा आनन फानन कमरे का दरवाज़ा दहाड़ से मारते इतला दे रही थी। फालतू, मगर हम तीनों ही अपनी अपनी जगह नहायत कारआमद हैं। जवादी ने आंखें पटपटाईं। जरीना, कौसर, तस्नीम ने आओ देखा ना ताओ बाजू से पकड़कर अचानक खींचा और कमरे से बाहर कर दिया। फिर यही सलूक तूबा के साथ हुआ। ओए होए, कितने भारी हो, बाजू टूट गया मेरा। जवादी पर आंखें निकाली, लेकिन पाँव भारी नहीं है, इतला दी। मखौल ना करो, डॉक्टर साहिबा बड़े गर्म मिजाज वाली हैं, क्यों मेरी नौकरी के पीछे पड़े हो? उधर चलकर खड़े हो जाओ। ओहो, एक तो अम्मा तुम्हारा मिठाई बांटने का प्रोग्राम ख़त्म होने में नहीं आ रहा, क्यों हमारे मरीज़ मारने का इरादा है? 1000 दफ़ा कहा है मरीज़ों को परहेजी ग़िज़ा दी जाती है, तुम सुनती नहीं हो। फिर इल्ज़ाम डॉक्टरों पर आ जाता है कि डॉक्टरों की नाअहली से मरीज़ कैं हो गए। जरीना बोलती हुई खाला कहकहा बाज के पीछे लपकी थी। देखो ज़रा इनकी एफिशिएंसियाँ, सारा दिन जैसी चाहे धम्मा चौकड़ी मची रहे, बस डॉक्टर के आने से पहले जिन फिर जाने वाला सन्नाटा होना चाहिए। जवादी ने अफसोस से सर हिलाया। अस्पताल के चक्रों से अल्लाह बचाए, तूबा ने भी अफसोस से कहा था। सेबा के लिए तूबा घर से खिचड़ी बनाकर लाई थी, लेकिन वो खाने को मान नहीं रही थी। खाओगी नहीं तो बड़ी कैसे होगी? शिबली ने फिक्रमंदी से टीवी पर चलने वाले ऐड की नकल उतारी। सेबा ने घूर कर देखा और बोली, तुम्हारा दिल चाह रहा है तो तुम खा लो। मैं एवं खा लूँ? मुझे तो दोपहर की तरह रात को भी मिस जरीना, कौसर, तस्नीम ने डिनर पर इनवाइट किया है। तुम मेरी तीमारदारी के लिए नहीं, नर्सों से दोस्तियाँ बनाने के लिए इधर आए हो। वो बिगड़ कर बोली, एक तीर से 2 शिकार हो जाएं तो बुराई क्या है? जवाद भाई, इसे समझाओ, मुझे ऐसे मजाक बिल्कुल पसंद नहीं।
تو مذاق کون کر رہا ہے؟ کمال ہے، میری سیریس بات کو بھی مذاق کہتی ہو۔ یہاں سے قریب ہی 2 بڑے اچھے فوڈ کورٹ ہیں، تمہیں کچھ اچھا سا لا دوں؟ جوادی نے پچکارا۔ مثلاً؟ زیبا بھی جھٹ رضامند ہو کر پوچھنے لگی۔ باجی امی کو پتہ چلا تو ڈانٹ مجھے ہی پڑے گی، یہ کھچڑی کھا لو، طوبہ نے دہائی دی۔ جوادی مس زیبا کے لیے سری پائے کا چائنیز سوپ بنوا لاؤ، اگر اسے چائنیز پسند نہیں تو اٹیلین بنا لاؤ، لیکن ہو سری پائے کا کیونکہ اس کی خاص تاثیر ہے۔ شبلی کے کہنے پر طوبہ مذاق سمجھنے کے باوجود وضاحت چاہنے لگی۔ بھائی سری کھا کر ہمارا سر نہیں کھائے گی اور پائے کھا کر جلد چلنے پھرنے کے قابل ہو جائے گی۔ طوبہ کو سمجھا کر زیبا کی طرف مڑا اور بولا، اب جلدی سے یہ کھچڑی کھا لو ورنہ میں بلاتا ہوں نو مولود پوتے کی دادی کو، کہتا ہوں بلائے اپنے کرامت والے پیر کو۔ میں کسی پیر کو نہیں مانتی، سب جھوٹے فراڈی۔ لڑکی پیر کے قہر سے ڈرو، وہ اگر انڈے بچے دینے میں کمال رکھتا ہے تو لڑکی کو بکری بھی بنا سکتا ہے۔ پیر کو زحمت دینے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی مریدنی کو بلا کر ایک کہا لگوا دو، لڑکی اڑیل پن کرنے کی بجائے مسکین بکری بن کر سب کھانے لگے گی۔ جوادی کی بات پر طوبہ نے اس بات میں سر ہلایا اور بولی، ہاں باجی بڑے ہی عجیب انداز میں ہنستی ہیں وہ، آپ کھانا کھاؤ میں بلا کر لاتی ہوں۔ اف کیا زبردست دھمکی ہے، نہیں ایسا غضب مت کرنا، دونوں چلائے تھے۔ وہ غصے میں کھچڑی کھانے لگی۔ دہاڑ سے دروازہ کھول کر مس زرینہ کوثر تسنیم داخل ہوئی۔ شکر ہے کچھ کھا ہی تو رہی ہو، اور وہ ڈاکٹر صاحبہ سے کیا رشتہ داری ہے؟ کہہ رہی ہیں خاص خیال رکھنا تمہارا۔ کون سی ڈاکٹر؟ اس نے حیرت سے پوچھا۔ تم دواؤں کے اثر میں تھی، آئی تھی ایک خاندان جنات کی رکن، شبلی نے بتایا۔ کہ تم لوگ ہر وقت مریضہ کے کمرے میں کیوں گھسے رہتے ہو؟ جی نہیں گھبراتا تمہارا؟ جوان منڈے ہو، باہر نکلو، ہنسو کھیلو، جان بیمار ہے جان پر بنی ہے، تم ہنسنے کھیلنے کو کہتی ہو ظالم؟ شبلی جذباتی ہوا۔ زیبا نے گھور کر دیکھا۔ چلو جلدی آؤ، کمرے میں زیادہ لوگ ہوں تو آکسیجن کم ہو جاتی ہے، یہ مریضوں کے لیے اچھا نہیں ہوتا۔ اور دونوں باہر آ گئے۔ چلو چل کر کھانا کھاتے ہیں۔ زرینہ ان کے برابر چل رہی تھی۔ وہ تمہاری ساتھی چڑیل نرسوں نے ڈاکٹر سے تمہاری شکایت لگا دی تو؟ شبلی نے اس کی کہی بات یاد دلائی۔ او ہو، میں کوئی 24 گھنٹے ڈیوٹی پر تھوڑا ہی رہتی ہوں، آف کر کے جا رہی ہوں، پر جاؤں کہاں؟ مجھ بد نصیب کے لیے کہیں کوئی ٹھکانہ بھی تو نہیں؟ وہ ایک نام کا گھر جہاں منحوس میری مار لگانے کے انتظار میں بیٹھا ہوگا، بہانا چاہیے اسے تو۔ تم اپنا کماتی ہو، خود مختار ہو، کیوں کھاتی ہو اس کی مار؟ جوادی نے کچھ حیرت سے کہا۔ تمہیں کیا پتا، مرد ہو کہاں سمجھ سکتے ہو عورت کب خود مختار ہوتی ہے؟ مرد کا ساتھ ہر قدم پر ضروری کر دیا گیا ہے اس کے لیے، اور مرد اسی کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ وہ کھانا کھانے کے دوران بھی اپنے دکھ بھرے قصے سناتی رہی، پھر زخمی مسکراہٹ کے ساتھ الوداع کہہ کر چلی گئی۔ کھانا خاصا پرتکلف منگوا لیا گیا تھا، خیر کوئی مسئلہ نہیں تھا، دادی نے خاصی رقم دی تھی انہیں۔ زرینہ کے لیے کچھ کرنا ہوگا۔ کھانا کھا کر بھی وہ کمرے میں نہیں گئے، باہر نکل آئے۔ ہاسپٹل کی عمارت کے سامنے اور پچھلے حصے میں کھلے پلاٹ تھے جہاں گھاس اور پھول لگائے گئے تھے۔ تیمارداروں کی اکثریت یہاں دکھائی دیتی تھی، باتیں کرتے وہ بھی ادھر نکل آئے۔ ہمارے معاشرے کی عورت بڑی ہی کمزور ہے یار، اور یہ ہم مردوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے۔ اپنے سے طاقتور کو دیکھ کر دبک جاتے ہیں اور کمزور پر دہاڑ کر سر اٹھا کر چلتے ہیں۔ شکر ہے میرا شمار ایسے ناہنجار مردوں میں نہیں ہوتا۔ جواب میں جوادی نے شکر کا کلمہ پڑھا تھا۔ یہ سب اللہ کا کرم ہے، ورنہ اس کے سیغہ قدرت میں کیا نہیں ہے۔ وہ زرینہ کوثر تسنیم کے شوہر کے عہدے پر تمہیں بھی فائز کر سکتا تھا، جبکہ کوئی بیوی تمہارے چنگل میں ہے ہی نہیں، تو ظلم ڈھاؤ گے کس پر؟ میں گھر جا رہا ہوں، تم زیبا کے روم کے باہر کرسی بچھا کر جلوہ افروز ہو جاؤ اور اکیلے بیٹھے ساری رات الوؤں کی طرح دیدے پھاڑ کر نادیدہ قوتوں کے کرتوت دیکھ کر اش اش کرتے رہو۔ جوادی خفا ہو گیا تھا۔ 1 سے 2 بھلے تو بھی میرے ساتھ کرسی ڈھا لینا، اشبیل نے منانا چاہا۔ جوادی منہ سے کچھ نہیں بولا، اس کے ساتھ ضرور چل پڑا۔ کوریڈور میں پہنچے تو آہوں کا ایک طوفان سماعت سے ٹکرایا۔ یا اللہ خیر! دونوں تیزی سے آگے بڑھے۔ کیا دیکھتے ہیں، زرق برق کپڑوں میں ملبوس ایک جلوس ہے جو تیزی سے اسی طرف آ رہا ہے۔ قریب آنے پر مزید پتہ چلا کہ 2 صحت مند جوانوں نے ایک مرد بسمل کو اٹھا رکھا ہے جس نے گولڈن شیروانی زیب تن کر رکھی ہے اور گلے میں نوٹوں اور پھولوں کے ہار بھی چھپ دکھلا رہے ہیں۔ البتہ گھٹنوں سے نیچے پائجامے کا حصہ تار تار ہے اور ٹانگوں سے خون بہہ رہا ہے۔ ارے یہ کیا تماشا ہے خالہ جی؟ آہوں کو ذرا بریک لگائیں، بتائیں ہوا کیا ہے؟ کیا ہسپتال آنا آپ کے ہاں خوشی کے لمحات میں شمار ہوتا ہے کہ سب لوگوں نے زرق برق لباس پہن رکھے ہیں اور خواتین تو میک اپ میں بھی لت پت ہیں؟ تو انہوں نے بڑھ کر معلومات چاہی تھی۔ اور نہیں، وہ کیسی خوشی ہے، وہ ہے ہی منحوس ماری۔ کتنا کہا تھا گلو کے ابا سے نہ کرو اس ڈائن کی بیٹی سے رشتہ، پر میری کبھی سنی ہو جو اب سنتے؟ لو دیکھ لو نتیجہ، پڑ گیا نا سیاپا، دشمنوں کے گھر بج رہے ہوں گے خوشیوں کے شادیانے۔ خاتون جنہوں نے تقریباً 7-8 تولے کے ہار کانٹے لٹکا رکھے تھے پچھاڑنے لگیں۔ تو کیا یہ کسی ڈائن کی کارستانی ہے؟ جوادی نے آنکھیں نچائیں۔ نحوست کا سایہ پڑ گیا ہے، خاتون نے دہائی دی۔
آپ میں سے نحوست کس کا نام ہے؟ اشبیل نے سب پر نگاہ دوڑا کر مدبرانہ انداز میں پوچھا۔ لو وہ یہاں تھوڑی ہے، بیٹھی ہے مزے سے منڈی صادقآباد میں، انتظار کر رہی ہے بارات کا۔ لے وہی اب کر ساری عمر انتظار، میں تو پتر کی جنج لے کر تیرے منحوس دروازے پر نہیں آؤں گی۔ خاتون نے جس طرح چلا کر کہا تھا، قیاس ہے آواز جنج کے انتظار میں منڈی صادقآباد بیٹھی منحوس ماری تک ضرور پہنچ گئی ہوگی۔ چنگا بھلا تیار ہو کر کمرے سے نکلا ہے، بڑی بہن نے نظر اتاری ہے، مامے نے بڑھ کر صحرا لگایا ہے اور بھابھی نے سرما آنکھوں میں ڈالا ہے۔ ہائے بالکل شہزادہ لگ رہا تھا، پر قسمیں میرا دل گھبرا رہا تھا، لگتا تھا کچھ ہو کر رہے گا۔ سارے ہنس بول رہے تھے پر میرا جی بڑا ہی مندہ ہو رہا تھا۔ اس کے ابے کو بلا کر کہا، اب بھی وقت ہے، کر دے اپنی بہن کو فون، ہم اس کی بیٹی کو ویانے نہیں آ رہے۔ وہ الٹا مجھ پر برسنے لگا۔ 1 گھنٹہ ہم دونوں لڑتے رہے ہیں، فیصلہ میں اپنی مرضی کا کروا لینا تھا، پر یہ آج کل کی نسل ہر بات میں ٹانگ اڑاتی ہے۔ پکڑ کے اس کے ابے کو 2 لڑکے باہر لے گئے اور لے جا کر بارات کے لیے تیار کھڑی بس میں چڑھا دیا۔ اونچی آواز میں ریکارڈ بجنے لگا اور میری آواز تو بالکل دب کے رہ گئی۔ پھر جی دلہا کو لے کر باہر چلے ہیں تو پتہ نہیں کس بے ہدایت شیطان کے شتونگڑے نے، ویسے مجھے پتہ ہے یہ میری چھوٹی نند کے بچے کی شرارت ہے۔ اوئے ہوئے بھابھی، خدا کو مانو، خواہ میرے معصوم بچے پر الزام دھر دیا۔ مجمع کو چیرتی ایک خاتون جن کی آنکھوں کا کاجل بری طرح پھیل چکا تھا سامنے آ گئیں۔ نی پرا مر کسی ڈائن کی پرچھائیں۔ ہاں تو میں بتا رہی تھی، بچے نے راستے میں پٹاخہ رکھ کر آگ دکھا دی، ادھر دلہا کا پیر پڑا، ادھر وہ خبیث پٹاخہ چل پڑا۔ بس جی پجامہ لیروں لیر ہوا ہے، ٹانگیں زخمی اور منہ بھی کالا سیاہ ہو گیا تھا۔ ہم جھاڑ پونچھ کر لائے ہیں، کچھ کر ڈاکٹر صاحب، خون بہہ رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، مگر ہم تو ڈاکٹر نہیں ہیں، ان بے رحموں سے ملاقات کے لیے ادھر جانا ہوگا۔ ڈاکٹر نہیں ہو تو خامخواہ ہمارا ٹائم تباہ کیا، پہلے کیوں نہیں بتایا؟ لو بھلا دیکھو، ہاں راستہ روک کے کھڑے ہو گئے، دیکھ بھی رہے ہیں بچہ زخمی ہے۔ یہ لوگوں کو تو کہانیاں سننے کا چسکا ہوتا ہے۔ خاتون بڑبڑا رہی تھی، بھابھی تو نے میرے بچے پر الزام دھرا ہے، اس کا حساب تجھے دینا ہوگا۔ چپ کرنی چلاک کو، زیادہ مظلوم نہ بن۔ ہجوم لڑتا بھڑتا آگے بڑھ گیا۔ اللہ رحم کرے، پجامہ لیروں لیر ہو گیا۔ درزی نیا سینے میں ٹائم تو لیتے ہیں، اتنی دیر انتظار میں بیٹھی ڈائن کی بیٹی کا میک اپ تو ایسا ہو جائے گا کہ ڈائنیں بھی اپنی برادری سے خارج کر دیں گی۔ مجھے اس دلہن سے پوری ہمدردی ہے۔ ہاں وہی، نہ ادھر کی نہ ادھر کی، جس کی کوئی برادری نہیں رہے گی، بھلا خاک زندگی ہوگی اس کی۔ ویسے اتنی ٹائمنگ سے پٹاخے چلانے والے بچے کو تلاش کرنا چاہیے، ایسے کاریگروں کی ضرورت تو کہیں بھی کسی بھی مقام پر پیش آ سکتی ہے۔ اے سنو جی میرے اچھے بھائیوں، ذرا میرا کاکا تو پکڑ۔ اسی مجمع کی ایک رکن آتشی گلابی غرارے میں ملبوس ان کی جانب بڑھ رہی تھی۔ کاکا آپ کا پکڑیں ہم، اور بعد میں آپ ہم پر اغوا کا پرچہ کٹوا دیں۔ نہ جی نہ، دونوں نے شانے اچکائے۔ اوہو نہیں نہیں، میرا مطلب یہ ہے کہ ادھر میری امی یعنی دلہا کی اماں کی اپنی نند سے لڑائی ہو رہی ہے تو شور سے یہ ڈرتا ہے۔ بہتر یہی ہے کہ آپ بھی جنگ بندی کا انتظار کریں، کچھ دیر کے لیے اپنے لختے جگر کے ساتھ ادھر ہی تشریف رکھیں۔ لو خواہ ایسے موقع زندگی میں بار بار تھوڑی آتے ہیں۔ لڑائی عروج پر ہے، اب پکڑ بھی لو۔ پھر سے بچہ ان کی جانب بڑھایا۔ اسے بھی ساتھ لے جائیں، لڑائی دیکھے گا تو ہی لڑنا سیکھے گا نا، اسے دور دور رکھیں گی تو بزدل ہو جائے گا۔ بات خاتون کے جی کو لگی، اونچی ہیل پر سوار ایک ہاتھ سے کاکا ایک ہاتھ سے غرارہ سنبھالتی نظروں سے اوجھل ہو گئیں۔ ہم بھی چلیں؟ جوادی نے تجویز رکھی۔ تم دیکھا ہو، آ کر حال احوال سنا دینا، میں ذرا زیبا کو بھی دیکھ لوں، پتہ نہیں اکیلی بیٹھی کیا کیا سوچ رہی ہوگی۔ اشبیل زیبا کے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ صبح زیبا کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اشبیل پریشانی کے عالم میں ڈاکٹر تنویر کے کمرے تک آیا تھا۔ دستک کے جواب میں انہوں نے اندر آنے کی اجازت دے دی تھی۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوا تو وہاں ڈاکٹر تنویر کے ساتھ ساتھ زرینہ کوثر تسنیم بھی موجود تھی اور ایک پرتکلف ناشتہ دونوں کے درمیان رکھا تھا۔ اشبیل نے جا کر زیبا کے بارے میں بتایا۔ ڈاکٹر صاحب کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ یہ بات کہنے کے لیے آپ براہ راست میرے کمرے میں چلے آئے ہیں؟ اوہو ڈاکٹر صاحب پرائیویٹ روم والے ہیں، بڑے ہی اچھے لوگ ہیں، زرینہ کوثر تسنیم نے کہا، اور اس کی بات کا اثر تھا۔ ڈاکٹر صاحب کی پیشانی کے بل جاتے رہے۔ دوپہر میں ان کے ساتھ لنچ کرتے ہوئے زرینہ نے بتایا، ڈاکٹر صاحب دل کے برے نہیں ہیں، گھریلو حالات سے تنگ ہیں، میں دل جوئی کرتی رہتی ہوں، میری بڑی قدر کرتے ہیں، تم ان کی کسی بات کا برا نہ ماننا، میں نے سمجھا دیا ہے انہیں، اب وہ تمہاری مریضہ کا پورا خیال رکھیں گے، ویسے بھی گھبرانے والی بات نہیں، وہ ٹھیک ہے، تمہارے گھر کی عورتیں بڑی سلیقہ مند لگتی ہیں، کھانا بڑا اچھا بنا ہے۔ اس نے چوتھا کوفتہ اٹھا کر منہ میں رکھا تھا جس پر جوادی کی نظر تھی، لہٰذا تل ملا کر رہ گیا۔ آئے ہائے، ان اللہ ماریوں کو دیکھو، سونے منڈے میرے ساتھ کیا بیٹھ کے چلاپے سے جلی جا رہی ہیں، ڈیوٹیاں چھوڑ چھوڑ کے ادھر کے چکر لگا رہی ہیں۔ کون، کن کی جانب اشارہ ہے؟ اشبیل نے ادھر ادھر دیکھا تو نظر 2 مریل سی نرسوں پر پڑی۔ یہی مرن جوگیاں، شکلیں نہیں دیکھتی، بس مجھ سے جلتی رہتی ہیں، نہ یہ بوتھیاں اس قابل ہیں کہ کوئی ایک کے بعد دوسری نظر ڈالنے کی غلطی کرے۔ سڑے رنگ، کالے دل، ہاں
اچھا تو یہ تمہاری جاسوسیاں کر رہی ہیں؟ دونوں نے اب کے ادھر ادھر بغور جائزہ لیا، لیکن ان کے دو کے علاوہ اور کوئی دکھائی نہیں دی، اور وہ بھی یہاں کی نہیں تھی، آگے بڑھ گئی تھی۔ ہاں اور نہیں تو کیا، تم یہاں کی سیاستوں کو نہیں سمجھتے، ہر بندہ ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچنے کی کوشش میں ہے۔ یہ ڈاکٹر تنویر بیچارہ ایک لیڈی ڈاکٹر کو پسند کرتا تھا، پر ان لومڑی کی فطرت والیوں نے ایسی آگ لگائی کہ اب دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھنے کو تیار نہیں ہیں۔ اینٹ کتے والا بیر ہے، ڈاکٹر دوسری جگہ شادی کر چکا ہے اور وہ لیڈی ڈاکٹر صاحبہ بھی منگنی کروا بیٹھی ہیں۔ کانوں کے کچے لوگوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے، اب روئیں گے ساری عمر۔ تم کیوں دانت پیس رہی ہو؟ زبان درمیان میں آ گئی تو کون اتنے سلیقے والی گفتگو کرے گا؟ جوادی نے توجہ دلائی۔ بس جی کیا سناؤں، کبھی کبھی تو ہنس بول لیتی ہوں، ورنہ چپ کا تالا پڑا رہتا ہے میرے ہونٹوں پر۔ اور وہ میرا گھر والا، اس نے کہا ہے فوراً 3000 روپے کا انتظام کر کے دوں، ورنہ اپنی ہڈیاں توڑوانے کے لیے تیار ہو جاؤں۔ گھر کدھر ہے تمہارا؟ جوادی نے پوچھا۔ ادھر پیچھے نرسوں کو کوارٹر ملے ہوئے ہیں، ادھر ہی رہتی ہوں۔ پر تم کیوں پوچھ رہے ہو؟ گھر جانے کا کیا فائدہ، میں تو سارا دن ادھر ہی ہوتی ہوں۔ ادھر میرا نکھٹو میاں ویلا نکما پلنگ توڑتا ہے۔ ابھی باتیں ہو رہی تھیں کہ زرینہ کوثر تسنیم کا موبائل مخصوص شوق سی ٹون میں بجنے لگا۔ ہاں ہیلو، او ہو آئے ہائے نہیں، ذرا سی بات کے لیے مجھے پریشان کرتی ہو، کچھ اپنی عقل بھی استعمال کرو۔ نہ میں نے بھلا کب روکا ہے، کہہ دو اسے آنے سے پہلے ہو جائے گا سب تیار، میری طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے۔ جم آؤ، چاہے مہینہ بھر رہو۔ ہاں اسے فون کر کے سمجھا دو۔ کچھ دیر باتیں ہوتی رہیں، پھر آہ بھر کر ان دونوں کو دیکھا۔ موبائل میز پر پٹکا اور بولی، ایک نیا خرچہ، غریب کی بھی بھلا کوئی زندگی ہے۔ بہن کا فون تھا، آ رہی ہے اپنے 3 بچوں کے ساتھ میرے گھر پر۔ یہ نہیں سوچتی میں غریب چند ہزار کمانے والی نرس کدھر سے پورا کروں گی، اور وہ میرا میاں، وہ بھلا برداشت کرتا ہے میرے رشتہ داروں کو؟ اس نے دن رات اپنے دوستوں کی محفلیں جو سجانی ہوتی ہیں گھر پر، اب بہن کے سامنے بے عزتی کرے گا نکھٹو۔ اس نے سر ہاتھوں میں گرا لیا، کچھ دیر بعد یہ کہہ کر چلی گئی، ذرا وارڈ کا چکر لگا لوں، یہ مریض بھی نہ ادھر آ کر ننھے کاکے بن جاتے ہیں۔ اس کے جانے کے بعد دونوں ادھر ہی بیٹھے رہے، پھر اٹھے تو رخ نرسوں کی رہائش گاہ کی جانب تھا، اور جلد ہی وہ زرینہ کوثر تسنیم کے کوارٹر کے سامنے تھے۔ بد رنگ دروازہ، میلی دیواریں، گھر کے آس پاس کوڑے اور سوکھے پتوں کا ڈھیر۔ پوری لائن میں سب سے برا حال اسی گھر کا تھا۔ دروازے پر تالا نہیں ہے، لگتا ہے وہ اندر ہی ہے، تیار ہو جاؤ، اشبیل نے کہا۔ دھڑ دھڑ دھڑ، جوادی نے بری طرح دروازہ پیٹ ڈالا، لیکن دروازہ نہیں کھولا گیا۔ انہیں پھر یہ عمل دہرانا پڑا، اندر سے چاپ ابھری۔ دونوں دروازے کے دائیں بائیں کھڑے ہو گئے، دروازہ کھلا، ہاتھ میں بینگن اور چھری پکڑے ایک منحنی شخصیت سامنے آئی۔ بیوی کمائیاں کر کر کے ادھر موٹی ہو رہی ہے، ادھر عیش ہو رہے ہیں، خوراکیں کھائی جا رہی ہیں۔ جوادی نے گردن پر ہاتھ ڈالا، شبلی نے بینگن اور چھری لے کر دور پھینک دی۔ اس کے بعد دونوں نے دھنائی بھی کی اور دھمکی دی، آئندہ زرینہ کوثر تسنیم کی زندگی میں تاریکیاں بھرنے کی کوشش کی تو ہم یہ شکل گم کرا دیں گے۔ جب وہ واپس پلٹ رہے تھے تو پیچھے سسکیاں ابھر رہی تھیں۔ دیکھو ذرا میسنے کو، آوازیں تو ایسے نکال رہا ہے جیسے اس سے زیادہ مظلوم اور کوئی نہیں ہے۔ خیر اب زرینہ کو ستانے سے پہلے 100 مرتبہ سوچے گا۔ شام کو نانا ماموں اور جوادی شبلی کی والدائیں بھی زیبا کو دیکھنے اس کا حال پوچھنے آئیں۔ وہ دونوں تو اس کے پاس کمرے میں بیٹھی رہیں، نانا ماموں ہسپتال کے ٹور پر نکل گئے۔ پھر اس شام زیبا کو ڈسچارج بھی کر دیا گیا۔ کتنی جلدی بیت گئی ملن کی یہ گھڑیاں، شبلی زیبا سے کہہ رہا تھا۔ کوئی پابندی تھوڑا ہے، تم آتے رہنا۔ زیبا کی بات پر وہ اچھل پڑا، واقعی بھئی بیماری نے تمہارے مزاج پر بڑا اچھا اثر ڈالا ہے۔ ہاں وہ ملنے سے انکار تھوڑا ہی کرے گی، زیبا نے تیکھی نگاہ ڈال کر تیزی سے کہا۔ کون، کس کی بات کر رہی ہو؟ شبلی حیران ہوا۔ وہی جس کے ساتھ لنچ ہوتے تھے، چائے پی جاتی تھی، اسی کے ملن کی گھڑیاں بیت جانے پر افسردہ ہونا۔ خدا کو مانو لڑکی، حیران پریشان ہو کر شبلی نے دونوں ہاتھ اپنے سر پر رکھ لیے۔ میں اتنی بیوقوف نہیں ہوں جتنا تم نے سمجھ رکھا ہے۔ جی اس کا اندازہ تو مجھے آج ہو گیا ہے۔ ویسے گھر جا کر سوپ شوپ پیو، فروٹ کھاؤ، صحت بحال ہوگی تو شاید سوچ سمجھ بھی بہتر ہو جائے۔ اس وقت تو جو کڑیاں آپ نے ملائی ہیں میرا سر گھوم رہا ہے، میں تو اش کرنے کے قابل بھی نہیں رہا۔ زیبا نے سر جھٹکا اور بیڈ سے اتر کر دوپٹہ سر پر اوڑھنے لگی۔ وہ کہتی رہی، کامی کو فون کر دیتی ہوں، امی اور وہ مجھے آ کر لے جائیں گے، لیکن شبلی اور جوادی اسے گھر تک چھوڑ کر آئے۔ خالہ تو بیٹی کو صحت مند دیکھ کر اور ساتھ ان دونوں کو دیکھ کر نہال ہو گئیں۔ جھٹ کامی کو قریبی بازار دوڑایا، وہ گرما گرم سموسے اور تازہ چاکلیٹ کیک لے کر آیا۔ طوبا نے چائے بنائی، دونوں نے دل کھول کر تعریفیں کرتے ہوئے ناشتے سے انصاف کیا۔ اس دوران بھی زیبا ہونٹوں پر چپ کا تالا لگا کر بیٹھی رہی۔ اس نے صرف چائے لی، پھر اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ شبلی نے جوادی کی طرف صرف دیکھا، کہا کچھ نہیں۔ ضرورت بھی نہیں تھی، وہ دونوں ایک دوسرے کی ہر زبان سمجھتے تھے۔ جوادی نے ایک دلچسپ قصہ چھیڑ دیا۔ حاضرین سب بھلا کر ہمہ تن گوش ہو گئے۔
उन्हें पता भी नहीं चला कब शिबली दरमियान से उठा और ज़ेबा के कमरे में चला गया। वो बेड पर बैठी किसी सोच में गुम खाली दीवार को तके जा रही थी। क्या ये योगा का नया इंट्रोड्यूस होने वाला आसन है? शिबली जाकर बेड पर उसके बराबर बैठ गया था। वो चौंकी। क्यों आए हो मेरे कमरे में? तुम्हें पता है मुझे ये पसंद नहीं और अम्मी तो बहुत खफा होंगी। अम्मी इस वक्त दास्तान अमीर हमजा सुन रही हैं और मैं तुम्हें कुछ बताने कुछ समझाने आया हूँ। मैं तुम्हें अच्छी तरह समझ गई हूँ, अब कुछ बताने की क्या ज़रूरत है शिबली? तुम भी बिल्कुल आम से मर्द हो। जहाँ जिस औरत ने शहदी सोचा टाइम पास करने में क्या हर्ज है और चल पड़े उसके पीछे पीछे। कसूर तुम्हारा भी नहीं, हमारे आसपास ऐसी ही खसूसियात के मर्द पाए जाते हैं। बस मैंने तुम्हें ज़रा बुलंदी पर फाइज कर दिया था। शिबली ने जवाब में ज़रीना कौसर तस्नीम की दुख भरी ज़िंदगी का एक एक बाब खोल कर रख दिया। जूं जूं वो बताता जाता था तू ज़ेबा के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार नुमाया हुए जाते थे। तुमने ये सब मुझे अस्पताल में क्यों नहीं बताया? मैं तो उस बेचारी से सीधे मुँह बात भी नहीं करती थी। हाय कितनी भूल हुई मुझसे। इस सारी बहस को छोड़ो, बस मुझे दोबारा उसी बुलंदी पर चढ़ाकर बिठाओ जिससे तुमने उतारा था। वो मचल कर बोला था। अब तुम मुझसे ज़्यादा बुलंदी पर हो, ज़ेबा ने एक फ़ख्र के साथ बताया। अल्लाह रहम करना, अब क्या गिरा तो हड्डी पसली बचने का इम्कान नहीं। यार आखिर कितनी मंजिलें कायम कर रखी हैं तुमने। और ज़ेबा हंस पड़ी। फिर दोनों दोबारा उस सब के दरमियान आ बैठे जहाँ जवादी की शोला बयानियाँ अरूज पर थीं। रात का खाना खाकर जब वो घर की राह पर निकले तो मौसम खासा खुशगवार हो रहा था। कुछ दिल के मौसम का भी असर था। शिबली खूब चहक रहा था। सुबह से फिर वही रूटीन शुरू हो जाएगी और अब तो स्कूल का फंक्शन सर पर आ गया है। बहुत काम करना होगा। नाना मामू के जुल्मों का कुछ हिसाब होना चाहिए। ऐसा करते हैं, चना चाट पर इन्हें खड़ा कर देते हैं। एक बार बचपन में एक गर्ल्स स्कूल का मीना बाजार देखने का इत्तेफाक हुआ था। चना चाट के स्टाल पर जो उस्तानी साहिबा जलवा फरोज थी, धक्कम पेल किताब ना लाकर चाट के वसीओ अरीज बर्तन में गिर गई थी। मुंह सर कपड़े सब लथपथ और प्रिंसिपल उनके सर पर खड़ी पैसे के हिसाब के लिए चिंघाड़ रही थी। वाकई ये बेहतरीन तरीका है। बाकी चाट के बर्तन में धक्का हम खुद उन्हें दे देंगे या किसी शागिर्द रशीद को भी ये काम सौंपा जा सकता है। जवादी शिबली की तजवीज़ से 100% मुत्तफिक होते हुए बोला था। आने वाले दिन बकौल शिबली और जवादी ज़िंदगी के बदतरीन दिन थे। नाना मामू ने फंक्शन के सिलसिले का हर काम उन्हें सौंप रखा था और ख़ुद 24 घंटे चैन की बंसी बजाया करते थे। स्कूल के लायक बच्चों की हौसला अफजाई के लिए इनामात का ऐलान था और इनाम में देने के लिए नाना मामू जो सौगातें लाए, दोनों के मुंह मारे हैरत के खुल गए। ये 2 आदत टाफियाँ, एक पेंसिल। नाना मामू बच्चों को बददिल ना कीजिए, वो पोजीशन से तौबा कर लेंगे। बको मत, अब क्या मैं अपनी जायदाद उनके नाम मुंतकिल कर दूं? चलो इन्हें खूबसूरती से पैक करो। पैकिंग देखने से अंदाज़ा नहीं होना चाहिए कि अंदर क्या चीज़ है। बहुत खूब, दोनों ने दाद दी थी। और सुनो, चना चाट में चने बराए नाम ही डलवाना, बहुत महंगे हैं। बस आलू और इमली पर जोर दो। मिर्चें कम रखना वरना बच्चे एक प्लेट खाकर दूसरी नहीं लेंगे। पकौड़ों में भी पालक और आलू ज़्यादा, बेसन बहुत कम रखवाना। और हाँ, आलू बिल्कुल छोटे छोटे खरीदना, वो सस्ते मिल जाएंगे। अगर बासी आलू पालक मिल जाए तो वो तो बहुत ही सस्ती पड़ेगी। ऐसा करें नाना मामू, ये ख़रीदारी आप खुद कर लीजिए ताकि बाद में गिला ना रहे। हाँ नन्हे, ये वाला काम तो तुम कर लो, ये लड़के भला ऐसी बारीकियों का कहाँ ख्याल करेंगे। दादी ने भी यही मशवरा दिया। नाना मामू ने नफ़ी में सर हिलाया और बोले, मेरी पर्सनैलिटी तो ऐसी है कि दुकानदार 10 रुपए की चीज़ भी 20 की लगा देते हैं। बस सूरत से नवाबी बरसती है ना, और हम तो जैसे फ़कीर लगते हैं। दोनों बड़बड़ाए। 2 रुपए वाली टॉफ़ी 4 की बिकेगी और उस रोज़ स्कूल की पानी वाली मोटर नहीं चलेगी। किसी नलके में पानी नहीं आना चाहिए ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जूसेस और बोतलें खरीदें। नाना मामू ऐसा करेंगे, दिन के 2 बजे के करीब गेट पर ताला भी लगा देंगे और ऐलान कर देंगे 4 बजे से पहले नहीं खुलेगा। लंच के टाइम पर बच्चे स्टॉलों पर टूट पड़ेंगे। शिबली ने जलकर कहा था, लेकिन नाना मामू ने कहा, तजवीज़ काबिल गौर है। वाकई भूख से बेताब होकर हर कोई स्टॉल की जानिब लपकेगा। अच्छे ब्रांड की टाफियाँ बिस्किट इतनी बचत नहीं देते, इस बात को भी जहन में रखना। आप कहें तो हम बिस्किट घर पर तैयार कर लेते हैं। जवादी, मैं बकवास सुनने का आदी नहीं हूँ। उंगली उठाकर तनबीह की थी, फिर कुछ ख्याल आया, आंखें चमक उठी। अगर समोसे घर पर तैयार कर लो तो बहुत बचत है इसमें। नाना मामू दोनों चीख उठे। तुम्हें क्या कहा था, मोहल्ले की औरतों और बच्चों में भी टिकट फ़रोख्त करो। मेरा ख्याल है तुमने अभी तक ये काम भी नहीं किया होगा। भाई ये भी से क्या मुराद है नाना मामू? चलो टिकट उठाओ, निकल जाओ मोहल्ले के दौरे पर। कम से कम 200 टिकट तो फ़रोख्त करके आओ। नाना मामू मोहल्ले वालों को तो बख्श दें, आकर हमें इसी जगह रहना है। लोग ये फंक्शन अटेंड करने के बाद दुश्मन भी हो सकते हैं। वो मेरा नया सूट तो इस्त्री करवा लाए हो ना, मैंने आखिर कंपेयरिंग करनी है। तुम्हें कहा था एक किताब शायरी की और लतीफ़ों की लेते आना, मगर मजाल है जो कोई काम वक्त पर हो जाए। नाना मामू, इस उम्र में लतीफ़े और शायरी किसी को मुतासिर खाक करेगी। लोग नए नए नाम ही धरेंगे,
بڑھاپے میں کسی کو متاثر کرنا ہو تو ایک ہی چیز کام آتی ہے، وہ ہے دولت کی چمک۔ آپ بس نوٹوں والے ہار منگوا لیں۔ تم لوگ اپنے مشورے اپنے پاس ہی رکھو، مت جلا کرو میری پرسنالٹی سے۔ وہ بری طرح تپ گئے تھے۔ دونوں اٹھ کھڑے ہوئے کہ کتنے ہی کام تو ابھی سر انجام دینا تھے، پھر اگر بیٹھے رہتے تو نانا ماموں نے فہرست طویل کرتے جانا تھا۔ سڑے ہوئے آلو، باسی پالک، پرانی دال کا بیسن، یہ ہمیں کس مشن پر لگا دیا؟ جس سے پوچھتے ہیں عجیب سی نظروں سے دیکھنے لگتا ہے۔ ابھی تو شہر میں فروخت ہونے والے سب سے گھٹیا برانڈ کے بسکٹ اور سویٹس کا کھوج لگانا ہے۔ نہ بھائی، یہ کام ہم سے نہیں ہوگا۔ ایسا کرتے ہیں، تازہ پالک، نئے آلو، اعلیٰ کوالٹی کا بیسن اور میدا ادھار خرید لاتے ہیں۔ بعد میں ادھار چکاتے نانا ماموں برسیں گے تو صحیح، مگر چڑیاں کھیت چگ گئی ہوں گی۔ شبلی کی بات پر جوادی نے اس بات میں سر ہلایا اور بولا، آج تک ظلم و زیادتی کے خلاف آواز اٹھائی ہے، اب بھی اس کا ساتھ نہیں دیں گے۔ اپنی گلی میں داخل ہوتے ہوئے ایک مرد ناتواں کو لنگڑا کر چلتے اور اپنے گھر میں داخل ہوتے دیکھا ضرور دھیان نہیں دیا۔ جو ہی اندر داخل ہوئے، امی نے ٹرے تھما کر کہا، یہ ڈرائنگ روم میں رکھاؤ۔ شبلی ٹرے لے کر اندر گیا۔ سوجا ہوا چہرہ لیے کوئی سر ڈالے بیٹھا تھا۔ نقوش بچانے پہچانے تھے، مگر کہاں دیکھا ہے یاد نہیں آیا۔ اس نے بھی سر اٹھا کر اوپر دیکھنے کی زحمت نہیں کی۔ وہ نانا ماموں کا کوئی ملنے والا تھا۔ شبلی چائے رکھ کر جیسے ہی پلٹا، نانا ماموں چلے آئے۔ یہ دونوں دادی کے کمرے میں آ گئے، جہاں اس وقت جوادی کی والدہ، بہن نیلو، شبلی کی امی اور دادی سبھی موجود گاجر کے حلوے اور چائے سے لطف اندوز ہو رہی تھیں۔ کچھ دیر کے بعد نانا ماموں بھی چلے آئے، خاصے افسردہ دکھائی دے رہے تھے۔ مظلوم ہر طرف سے پستا ہے آپا، انداز اطلاع دینے والا تھا۔ سب نے سوالیہ انداز میں دیکھا۔ اب یہ بیچارہ جو بیٹھا ہے آیا ہوا، بیوی کے ہاتھوں ستایا ہوا ہے۔ 2 سال پہلے ایک حادثے میں زخمی ہوا تھا، ایک ٹانگ سے اب تک لنگڑا کر چلتا ہے، لیکن پھر بھی بیچارہ کچھ نہ کچھ محنت مزدوری کرتا ہی رہتا ہے۔ بیوی بہت زبان دراز ہے اور بہت ہی منہ پھٹ بھی، بیچارہ سارے گھر کے کام کرتا ہے تب بھی خوش نہیں ہوتی، اور اب تو اپنے 2 عاشقوں سے اس کی پٹائی تک کروا دی ہے۔ میں نے تو اس روز اسپتال میں دیکھا تو اس زرینہ کوثر کو تو مجھے دیکھ کر ہی کھسک گئی تھی۔ جانتا جو ہوں اس کو، لیکن شوہر سے یہ سلوک کرواتی ہوگی پتہ نہیں تھا۔ کیا زرینہ کوثر صاحبہ؟ وہ جو کوئی بھی ہے مظلوم نہیں ہے، مظلوم ان کا شوہر ہے، جوادی نے گھبرا کر پوچھا۔ جو مرد معذوری کے باوجود محنت کر کے کمائے، بیگم صاحبہ صبح صبح تیار ہو کر ڈیوٹی کے بہانے نکل کھڑی ہوں، اور کبھی ڈاکٹر اور کبھی دوسرے سٹاف کو الو بنا کر پیسے بٹورتی ہوں، شوہر کو گنتی میں نہ لاتی ہو، اس کے گھر کے کام بھی اسے سونپ رکھے ہوں، تو میرا خیال ہے ایسے میں مظلوم شوہر ہی ہوگا، بیگم صاحبہ تو ہرگز نہیں ہو سکتی۔ آپ کا مطلب ہے کہ وہ جھوٹے سچے قصے سنا کر لوگوں کو بے وقوف بناتی ہے، معصوم لوگوں سے کبھی ناشتہ تو کبھی لنچ کروا لیتی ہے۔ شبلی جیسے خواب میں بول رہا تھا۔ معصوم؟ بھئی ایسے لوگوں کو معصوم نہیں جغد کہنا چاہیے۔ نانا ماموں کی بات پر آج دونوں نے اس بات میں سر ہلائے اور بولا، ٹھیک کہا آپ نے، انہیں جغد ہی کہنا چاہیے اور انہیں جوتے بھی لگانے چاہیے۔ انہی کی شہ پر تو ایسی چال باز عورتیں شیر ہوتی ہیں، جیبیں خالی کرواتی ہیں اور غریب شریف شوہروں کو برا بھلا کہتی ہیں۔ وہ احمق جوش میں آ کر مظلوم شوہر کی ہی پٹائی کر ڈالتے ہیں اور طوروں سے دھمکیاں تک دے آتے ہیں۔ افسوس صد افسوس۔ دونوں کورس کے انداز میں بولے جا رہے تھے اور افراد خانہ حیرت سے انہیں دیکھ رہے تھے۔ نانا ماموں تاڑ گئے اور ہاتھ اپنے جوتے کی جانب بڑھا دیا۔